بسم الله الرحمن الرحيم अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी अनोखी और अजीमो शान बादशाही अता फरमाई जो आपके अलावा किसी और को नसीब ना हुई। चरिंद परिंद, हैवानात, हत्ता के जिन्नात और हवा को भी आपका ताबे कर दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ऐसे घोड़े भी मौजूद थे जो हवा में उड़ा करते थे। सुनहरे पंख और चांदी जैसी रंगत वाले ये बेमिसाल घोड़े जो कभी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर की शान हुआ करते थे, तो फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने आखिर इन घोड़ों के पंखों को क्यों कटवा दिया, ये सब आप जानेंगे आज की इस मुनफरिद वीडियो में। बस आपसे दरख्वास्त है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। प्यारे दोस्तों, ज़माना कदीम से ही घोड़े एक बेशकीमती जानवर थे जो ना सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल हुआ करते थे। लोग इन घोड़ों की खरीदो फरोख्त के साथ साथ इनके मुकम्मल दस्तावेजात भी साथ रखा करते थे, जिनमें इनके मालिक, माँ बाप, तारीख़ पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजरे नसब लिखा होता था। और इन घोड़ों के लिए बड़े बड़े अस्तबल बनाए जाते थे, और जिस शख्स के पास इन घोड़ों के बारे में मुकम्मल मालूमात होती थी उस शख्स को काबिल और ज़हीन शख्स माना जाता था। प्यारे दोस्तों, रिवायात के मुताबिक मलका सबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थी। एक दफ़ा उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ये ख्वाहिश जाहिर की कि वो भी तख्त पर बैठकर सैर व सफ़र करना चाहती हैं, लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनकी ये ख्वाहिश पूरी की। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ये ख्वाहिश पूरी करे, लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और उन सबको एक जजीरे पर ले गई। रिवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस जजीरे पर उतरा वो सात समंदरों के बीच की जगह थी और ये एक जजीरा था। मलका बिल्किस इस खूबसूरत जजीरे को देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ उसने एक अजीबोगरीब किस्म के घोड़े देखे जिनके बाजुओं में पर निकले हुए थे। इन घोड़ों को जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर ने देखा तो वो घोड़े परिंदों की मानिंद वहाँ से उड़ गए और उनकी दस्तरत से बाहर निकल गए। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब अपने महल वापस पहुँचे तो उन्होंने जिनों को हुक्म दिया कि वो इन घोड़ों को जहाँ कहीं भी हों वहाँ से पकड़ कर ले आएँ। तो इन जिनों ने कहा कि हम खुश्की के जिन हैं और हमारा दरियाओं और समंदरों पर इख्तियार नहीं, और वो घोड़े समंदर में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अगर उनको वहाँ से कोई ला सकता है तो वो समंदरी जिन हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि वो जिन जिसका समंदर पर इख्तियार है वो कहाँ है। जिन्होंने जवाब दिया कि उस जिन ने आपकी अतात से इनकार कर दिया है और वो आपसे बागी होकर समंदर की तह में छुप गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया, लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम जिन समंदर के पास जाकर आवाज़ लगाने लगे कि ऐ जिन, जिस बादशाह से डर कर तू यहाँ छुपा है उसका इंतकाल हो गया है, अब तू बाहर आ सकता है और अब हम सब आज़ाद हो चुके हैं। जब समंदर के जिन ने यह आवाज़ सुनी तो वो अपने साथियों के साथ समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसको और उसके तमाम साथियों को गिरफ्तार करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर वो जिन थर थर काँपने लगा और उसने आपकी अतात कबूल कर ली। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने समंदरी जिन से कहा कि मैंने एक जजीरे पर एक ऐसा घोड़ा देखा है जिसके पर हैं, अब तुम वहाँ जाओ और उन घोड़ों को मेरे पास पकड़ कर ले आओ। समंदरी जिनों ने कहा कि हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ हैं, लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन्हें हुक्म दिया कि तुम अभी जाओ और उन घोड़ों को मेरे पास ले आओ। वो जिन उस जजीरे पर पहुँचे तो वो घोड़े एक चश्मे से पानी पी रहे थे, तो उन जिनों ने बड़ी ही महारत और होशियारी से उन घोड़ों को पकड़ लिया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया। ये घोड़े नहायत ही उम्दा नस्ल के थे जिनका नाम ज़ियाद है। लफ्ज़ ज़ियाद जेद की जमा है और जिसके मायनी है तेज़ रफ्तार।
حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس یہ عظیم و شان لشکر میں شامل ہوئے، جس لشکر میں جنات، جانور، چرند پرند اور سب شامل تھے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان تیز رفتار گھوڑوں کے لیے ایک الگ دستہ بنا دیا، اور یہ گھوڑے جنگوں اور فتوحات میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتے اور یہ ان کی فوجی طاقت بن گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ گھوڑے نہایت ہی پسند تھے اور آپ ان سے بے پناہ محبت کرنے لگے۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ شام کے وقت حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور ان کے بالوں اور پیشانی پر ہاتھ پھیر رہے تھے، اور ان گھوڑوں کی دیکھ بھال میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ سورج ڈوب گیا اور آپ کی عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ چنانچہ آپ نے جب نظر اٹھائی تو وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو کہنے لگے کہ اے سلیمان، تم دنیا کی مال کی محبت میں اتنے مشغول و گرفتار ہوئے کہ تمہاری عصر کی نماز بھی ادا نہ ہو سکی، اللہ تعالیٰ کو تمہاری یہ ادا بالکل پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کیا اور سجدے میں کافی دیر پڑے رہے اور روتے رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہ رکھوں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا، پھر ان گھوڑوں کے پروں کو کٹوا دیا، لہٰذا ان اعلیٰ نسل کے گھوڑوں کے پر کاٹ دیے گئے اور پھر آج تک ان کے پر دوبارہ نہیں اگے، اور پھر اس کے بعد آج تک اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہ دیکھے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی، اور اس واقعے کا ذکر قرآن مجید میں کچھ یوں ہوا ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا اور وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے، اس نے کہا، میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، اور ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑوں کی ہی نسل قرار دیتے ہیں، اور اڑنے والے گھوڑوں کی باتوں کو محض افسانوی باتیں قرار دیتے ہیں، جبکہ حدیث میں اس بات کی واضح دلائل ملتے ہیں۔ جیسا کہ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے، جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا تو وہاں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کھیلنے کے لیے گڑیا رکھی ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر اس پر پڑی، دریافت کیا، یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یہ میری گڑیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے دو پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، گھوڑا ہے۔ فرمایا، یہ ان کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا لگے ہوئے ہیں؟ کہا، یہ ان دونوں کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پر دار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے۔ اس روایت سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہ تھا، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے اور وہ اڑ سکتے تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پروں کو کٹوا دیا تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ امام عالی مقام حسین ابن علی کا گھوڑا ذوالجناح بھی انہی گھوڑوں کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، اور ذوالجناح کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے سے جا ملتا ہے۔ پیارے دوستو، دنیا کی الگ الگ تہذیبوں اور علاقوں میں اس اڑنے والے گھوڑے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونان کے مطابق یہ گھوڑا ہوا کرتا تھا جو ہوا میں اڑتا تھا، اور اس پر وہی شخص سوار ہو سکتا تھا جس کا دل صاف ہو اور گناہوں سے پاک ہو۔ امید ہے آپ سب کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔